खुदावंद यीशु के ज़िंदा अजीम और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं खुदा की खादमा एस्टर नदीम बरकत प्रोग्राम डेली सरमन को लेकर खुदावंद के खादम पास्टर नदीम बरकत के साथ आप सबके सामने खुदा की खिदमत के लिए हाजिर हुए हैं। और मेरा ईमान है कि वाकई हमारा खुदावंद जो असीम खुदा है, जो भला खुदा है और भलाई के मंसूबे हम सब के लिए रखता है, वो यहाँ पर मौजूद है। और मेरा ईमान है जितने भी लोग देख रहे हैं आज, चाहे वो गमज़दा हैं, चाहे वो परेशान है, चाहे वो किसी भी तकलीफ़ में, आज खुदा के कलाम से जो है वो आज़ाद किए जाएंगे। और कलाम में लिखा है कि योर सॉरो विल बी टर्न इनटू जॉय। और खुदावन जो है अपने लोगों को खुशी से रास्ता करता है और अपने कलाम को नाजिल फरमा कर अपने लोगों को बरकत देता है। क्योंकि कलाम में लिखा है, खुदावन फरमाता है कि आस्क इट विल बी गिवन टू यू, सीक यू शैल फाइंड। एंड उसके बाद खुदावन कहता है नो एंड इट विल बी ओपन टू यू। और खुदावन जो है अपने दरवाज़ों को अपने लोगों के लिए खोल देता है, जो उस पर भरोसा रखते हैं, जो उस पर ईमान रखते हैं, जो नोक करते हैं, जो खटखटाते हैं, मसलसल खटखटाते हैं और ऊंची आवाज़ से खटखटाते हैं, पूरे ज़ोर से, फुल सोर्स के साथ जो खटखटाते हैं, खुदावंद उनकी दुआओं को सुनता है और जवाब देता है। और आज इस टाइम में जो चाहते हैं कि खुदावंद उनके साथ कलाम करे और अपने कलाम के थ्रू अपने लोगों को बरकत दे, वो सब अपनी आंखों को बंद कर ले और अपने सरों को झुका ले और हम सब मिलकर दुआ करेंगे। खुदा उनके बंदा पास्टर नदीम बरकत के लिए हम दुआ करेंगे, खुदा के कलाम के लिए दुआ करेंगे कि खुदा आज तू कसरत के साथ अपने बंदा के थ्रू हम सब के साथ बोल और हम सबको बरकत दे। प्रेस हालेलुया। जितनी भी जाने देख रही हैं, थिंकारा बारा सोर आशा बारा बारा शेर हालेलुया। कदूस कदूस रबल फाज कादिम तब्ती बाप, तेरा बाप आसमानी में तेरे नाम की तारीफ, तेरी हम तेरी सताइश करती, तेरी शुक्रगुजारी करती इस वक्त के लिए क्या बाप तू यहाँ पर मौजूद है खुदा पाक खुदा। और जितने भी लोग हमें देख रहे हैं आज कसरत के साथ अपने कलाम के थ्रू, अपने बंदा के थ्रू खुदा पाक खुदा, अपने लोगों को छूना और अपने लोगों को बरकत देना खुदा पाक खुदा। क्योंकि बरकत न मशरिक से न मगरिब से और कहीं से भी नहीं आती, बस तुझ नूरों के खुदा की तरफ से आती है खुदा पाक खुदा। और खुदा पाक खुदा दे खुदा पाक खुदा जब रोशनी और खुदा पाक खुदा भलाई और खुदा पाक खुदा तेरे मंसूबे तेरे लोगों की ज़िंदगी में जारी होते हैं, तो खुदा मन पाक खुदा तेरे लोग खुदा पाक खुदा बहाल किए जाते हैं, तेरे लोग बरकत पाते हैं, तेरे लोग हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल हो जाते हैं खुदा पाक खुदा। इस टाइम में अपने बंदा को गहरे मकाशफात से भरकर अपने लोगों के लिए इस्तेमाल करना और अपने लोगों को बरकत देना। यकीनन इंसान सिर्फ रोटी से जीता ना रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो तेरे मुंह से निकलती है हम जिंदगी पाते हैं खुदा पाक खुदा। यकीनन तो अपनी ज़िंदगी वाली बातों को आज अपने लोगों के साथ शेयर करेगा और अपने लोगों को बरकत देगा। मांग लेती प्यारे यीशु मसीह की वसीला से। मेरे अज़ीज़ों, हम खुदा के कलाम को और खुदा के खादम को वेलकम कहेंगे। थैंक यू। मसीह के कदूस और जलाली बबरकत नाम में जितने भी इस वक्त डेली सरमन को देखने वाले हैं नाज़रीन, मेरी तरफ से और खुदा की खादमा एस्टर नदीम की तरफ से आप सबकी सलामती हो। और हम खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदावन की सलामती हमारे दरमियान में है। और याद रखिएगा कि ये सलामती जो खुदावन ने हमें दी है, इसके लिए हम खुदावन के शुक्रगुजार हैं। और हमारी दुआ है कि ये सलामती जो खुदावन की तरफ से आपके लिए और आपके घराने के लिए हमेशा आपके साथ हो। अज़ीज़, आज हम बाइबल मुक़द्दस में से देखेंगे और सुनेंगे और इस पर गौर करेंगे खुदा के कलाम पर। बेशक दुनिया के अंदर और मौजूदा हालात जो हैं हर एक फैमिली के और हर एक शख्स के जो हैं वो जो एक जैसे हैं। बेशक हम मुख्तलिफ़ जगहों पर रहने वाले हैं, मुख्तलिफ़ शहरों में रहने वाले, मुख्तलिफ़ मुल्कों में रहने वाले, लेकिन अज़ीज़ों जो हालात हैं वो एक जैसे हैं। और बेशक हमारा खुदा हर एक हालात में हमारे वो साथ होता है। मैं आज जो है कलाम में से आपकी इनकरेजमेंट के लिए एक बात करना चाहता हूँ। और ये इससे हमें भी जो है तक़वियत मिलेगी और इससे आपको भी तक़वियत मिलेगी। हालात ना कि आज ये ख़राब हुए हैं, ये शुरू से हालात जो है ना हालात दुनिया के ख़राब होते आए हैं, लेकिन खुदा ने हर हालात में अपने लोगों को हमेशा संभाला है। याद रखिएगा, आपको खुदा ने क्यों बनाया, पैदा क्यों किया, किस मकसद के लिए पैदा किया। आपकी ज़िंदगी में खुदा का
کیا مقصد ہے؟ کیا اس مقصد کو، جس مقصد کے لیے خدا نے آپ کو بنایا ہے، وہ پورا ہو رہا ہے؟ اگر ہو رہا ہے تو خدا کا شکر ہو، اگر نہیں ہو رہا تو آج ہمیں فکر کرنے کی ضرورت ہے، غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم حالاتوں پر غور نہ کرتے رہیں، ہم دنیا پر غور نہ کرتے رہیں، ہم اس بات پر بھی غور کریں کہ بائبل ہمیں کیا کہتی ہے، خدا کا کلام ہمارے لیے کیا کہتا ہے۔ آج ہم بائبل مقدس میں سے دو ایسے شخص ہیں جو ایماندار ہیں، خدا کے خادم ہیں، اور زبردست ان کی گواہی ہے، لیکن ان کے حالات کیسے ہیں اور ان حالاتوں میں وہ کیا کر رہے ہیں، آج ہم بائبل کے اندر دیکھیں گے اپنی رہنمائی کے لیے۔ رسولوں کے اعمال اور اس کا جو ہے 16واں باب ہے، اور اس کی میں آپ لوگوں کے لیے جو پڑھوں گا آیت وہ ہے 25ویں آیت ہے۔ رسولوں کے اعمال اس کا 16واں باب اور اس کی جو ہے 25ویں آیت پر ہم غور کریں گے۔ عزیزوں، یہ دو خدا کے خادم ہیں اور ان کی بلاہٹ ہے، لیکن ان کی زندگی میں وہ کیا رہا ہے، خدا ان کے لیے کیا کر رہا ہے، آج ہم اس بات پر غور کریں گے۔ لکھا ہے آدھی رات کے قریب پالوس اور سلاس دعا کر رہے اور خدا کی حمد کے گیت گا رہے تھے، اور قیدی سن رہے تھے۔ یکا یک بڑا بھونچال آیا، یہاں تک کہ قیدخانہ کی نیو ہل گئی، اور اسی دم سب دروازے کھل گئے اور سب کی بیڑیاں کھل پڑی، اور دروگا جاگ اٹھا اور قیدخانہ کے دروازے کھلے دیکھ کر سمجھا کہ قیدی بھاگ گئے، پس تلوار کھینچ کر اپنے آپ کو مار ڈالنا چاہا، لیکن پالوس نے بڑی آواز سے پکار کر کہا کہ اپنے تئیں نقصان نہ پہنچا، کیونکہ ہم سب موجود ہیں۔ خداوند کے کلام کے پڑھے سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ خداوند کا شکر۔ عزیزو، آج ہم یہاں پر غور کریں گے کہ فلپی کے علاقہ کے اندر پالوس رسول خدا کی خدمت کے لیے جاتا ہے، اور اس کے ساتھ اس کا ساتھی سلاس ہوتا ہے، اور وہ خدمت کے دوران وہاں پر ایک ایسی عورت ان کو ملتی ہے جس کے اندر غیب دان روح تھی، اور اس نے کیا کیا کہ وہ ہر روز انہیں پکارتی اور کہتی کہ یہ خدا کے لوگ ہیں جو خدا کی نجات کی راہ دکھاتے ہیں۔ حالانکہ دیکھا جائے تو وہ عورت جو ہے وہ صحیح بات کر رہی ہے، لیکن اس عورت کے اندر غیب دان کی روح تھی، اور اگر غور کیا جائے تو وہ جو ہے نا عورت وہ پزسٹ تھی، یعنی کہ بری روح تھی اس کے اندر، ایک سمجھ لیں کہ دیو تھا اس کے اندر، اور وہ کوئی خدا کی روح کی طرف سے وہ بات نہیں کر رہی تھی، بلکہ اس کے اندر بری روح تھی، اور وہ اپنے مالکوں کے لیے کمائی کرتی تھی، اور ان کی کمائی کا ایک ذریعہ تھا۔ لیکن پالوس کو ہر روز وہ تنگ کرتی، اور اس نے ایک دن ایسا کیا کہ اسے ڈانٹا اس اسپرٹ کو، اور وہ عورت آزاد ہو گئی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ انہوں نے تو خدا کا کام کیا، اس عورت کو آزاد کیا، لیکن اس کے مالک جو تھے ان کو جب خبر ملی اور ان کی جو کمائی کا ذریعہ تھا وہ رک گیا، اور انہوں نے وہاں کے لوگوں کو، حاکموں کو اطلاع دی اور کہا کہ یہ ہمارے علاقے میں کھلبلی مچا رہے ہیں، اور یہ غلط تعلیمات جو ہے نا یہ پھیلا رہے ہیں، اور ان کو پکڑوا کر ان کے کپڑے اتار کر انہیں بینڈ لگوا کر قید خانہ، اندر کے قید خانہ، ایک جیل ہے، جیل کے اندر والے حصے میں، اور وہاں پہ کیا حالی ان کو بینت نہیں لگوائے، مارا نہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کو قید کیا گیا، اور قید کیسے کیا گیا کہ ان کے ہاتھ اور پاؤں جو نا وہ ٹھوک دیے گئے ہیں کاٹ میں، اور اتنی اذیت کے اندر زخمی ہیں، ہے زخمی، اور زنجیروں کے ساتھ جکڑے ہوئے ہیں، کاٹ کے اندر ان کے جو ہاتھ اور پاؤں ٹھوکے ہوئے ہیں، اذیت کے اندر ہے، قید کے اندر ہے۔ حالانکہ انہوں نے کون سا غلط کام کیا، انہوں نے خدا کا کام کیا، جس مقصد کے لیے خدا نے ان کو بلایا وہ اسی مقصد کو لے کر نکلے ہوئے ہیں، لیکن کیا ہوا ہے کہ ان پر مشکل آ گئی ہے۔ اور یاد رکھیے گا کہ خدا کے لوگ
जो जिनको खुदा ने बुलाया हुआ है उन पर भी मुश्किलात आ सकती है। जब हम खुदा का काम कर रहे होते हैं अजीजों, तो अबलीस सबसे ज्यादा जो तकलीफ होती है वो अबलीस को तकलीफ है, और वो जो है अबलीस है वो खुदा के काम को रोकने के लिए खुदा के लोगों को कैद करवाता है, उन पर जुल्म करवाता है और उन्हें तकलीफ देता है। लेकिन याद रखिएगा कि जो कैद है या जो वो जकड़े हुए हैं जंजीरों के साथ, उनके बदन जो है वो जकड़े हुए हैं, जिस्म उनके जो है मुश्किल के अंदर हैं और मुश्किल घड़ी के अंदर दोनों खादम हैं। और देखें उनकी रूह, उनकी स्पिरिट जो है वो खुदा में कितनी शादमान है। जिस्म उनके क्या है, जकड़े हुए हैं, लेकिन रूह आजाद। और पलूस कहता है कि जिस खुदावन यीशु ने मुझे बुलाया है, मैं यीशु मसीह का कैदी हूं। वाह, किसका कैदी है? यीशु मसीह का कैदी। कि और कैद किसने किया? यीशु ने। वो कहता है मैं यीशु मसीह का कैदी हूं। इसका मतलब है जो शख्स कैदी हो, जिसका कैदी हो, वो उसी के मुताबिक होता है, उसी की मर्जी चलती है। आज हम में से कितने हैं जो मसीह के कैदी हैं? कि जो मसीह हमें कह रहे हैं हम वो सुने, जो मसीह चाहता है हम वो करें। लेकिन यहां पर मसीह का जो कैदी है, वहां के लोगों ने, फिलिप्पी के लोगों ने उसके कैद कर लिया। अब मैं आपको ये बात करना चाह रहा हूं, मसीह के कैदी को जो फिलिप्पी के लोग हैं, अगर हम गौर करें तो जो है इसकी जो है आयत नंबर है, अगर हम उस पर 22वीं आयत पर गौर करें, और आम लोग भी मुत्तफिक होकर उनकी मुखालफत पर आमादा हुए और फौजदारी के हाकिमों ने उनके कपड़े फाड़कर उतार डाले और बैंत लगवाने का हुक्म दिया, और बहुत से बैंत लगवाकर उन्हें कैदखाना में डाला और दरोगा को ताकीद की कि बड़ी होशियारी से उनकी निगहबानी करे। अब यहाँ पर एक और अगली आयत देखें, उसने ऐसा हुक्म पाकर उन्हें अंदर के कैदखाना में डाला। कहाँ पे? अंदर के कैदखाना में डाला और उनके पांव काट में ठोंक दिए। और अगर इस बात पर गौर करें तो इसको कैद किया गया, फौजदारी के हाकिम ने क्या किया? उसको कैद करवा दिया। अब देखें ये किसका कैदी है? मसीह का। लेकिन अब मसीह का कैदी, दुनिया की जो फौजदारी है, उस वक्त फिलिप्पी के जो लोग हैं उन्होंने उसको अंदर के कैदखाने में कैद कर दिया। और याद रखना ये शख्स मसीह का कैदी है। इन्होंने क्या किया? आधी रात के करीब पलूस और सलास को दुआ जो कर रहे और खुदा की हम के गीत गा रहे थे। अब देखें, और कैदी सुन रहे थे। यहाँ पे मैं जो तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, ये 25वीं आयत पर, आधी रात के करीब पलूस और सलास दुआ कर रहे। अब मैं आपको ये बात बताना, कौन सा टाइम है? आधी रात का टाइम है। अब देखें जैसे जैसे जख्म जो है ना ठंडे होते हैं, वैसे वैसे तकलीफ ज्यादा होती है। याद रखना, जब किसी को बैंत लगाया जाए या किसी को कैद किया जाए या जकड़ा जाए, तो जैसे जैसे जख्म, क्योंकि उनको कौन सी मरहम पट्टी की गई है, उनको कौन सी मेडिसिन दी गई है, तकलीफ के अंदर है, लेकिन रूह शादमान है, अंदर से शादमानी जो खुदा की तरह से वो खत्म नहीं उनकी हुई। याद रखिएगा कि जिस्म कैद में है, तकलीफ में है, जख्मी है और टूटे हुए हैं और जकड़े हुए हैं, लेकिन क्या कर रहे हैं? दुआ कर रहे हैं। और यीशु मसीह ने कहा दुआ करने में हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। यीशु भी बागे जो गसमनी के बाग है, वहां पर इस कदर अज़ियत के अंदर यीशु, और यीशु भी उस वक्त क्या कर रहा है? दुआ कर रहा है और कह रहा है कि दाम अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, लेकिन मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी। और मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे, जब आप जितनी बड़ी भी मुश्किल क्यों ना हो, जब आप दुआ करते हो, खुदा की हजूरी से आपको तकवीयत मिलती है। यीशु मुश्किल हालत में दुआ कर रहा है और लिखा है कि जिस्म तो कमजोर है लेकिन रूह
मुस्तहिद है। और याद रखना, जब हम जिस समय कमज़ोरी फील करते हैं, तो जब हम दुआ करते हैं तो लिखा है खुदा का फरिश्ता आकर उसको तकवीयत देने लगा, यानी उस हालत के अंदर तकवीयत देने लगा। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यीशु जब ये दो शख्स आधी रात के करीब दुआ कर रहे हैं तो इनको खुदा की हुजूरी से तकवीयत मिलना शुरू हो गई। और जब खुदा की हुजूरी से तकवीयत मिलना शुरू हुई है तो इन्होंने आगे क्या किया है, दुआ के बाद इन्होंने गीत गाने शुरू किए हैं। और गीत जब कब इंसान गाता है, जब मुश्किल हो तब गाता है। लिखा है कि जब तुम खुश हो तो हमद के गीत गाओ, और जब तुम मुसीबत ज़्यादा हो तो दुआ करो, और अगर तुम खुश हो तो हमद के गीत गाओ। याकूब के खत में लिखा है 5वें बाब में। तो अगर हम गौर करें, जब हम मुसीबत में होते हैं तो हमें ज्यादा दुआ करनी चाहिए, और दुआ का इस तरह का तरीका कर लेना चाहिए कि अभी दुआ खत्म किया है तो थोड़ी देर रेस्ट करके फिर दुआ करनी चाहिए। लेकिन अगर आप दुआ के बाद अगर आपके रूह के अंदर आ रहा है तो आप गीत गाना शुरू हो, प्रस्तिश करना शुरू हो, उसकी प्रेस करना शुरू कर दो, तमजीद करना शुरू कर दो, वर्शिप करना शुरू, आपकी रूह शादमान हो जाएगी। और देखिए, इनको नहीं पता कि इनकी दुआ से और इनकी प्रस्तिश से क्या होने वाला है, यानी गीत करने से। और इन्होंने ये दुआ नहीं की होगी कि खुदावन तो दरवाजे खोल दे, जंजीरें टूट जाए, ये नहीं दुआ की। वो तो अपनी रूटीन में दुआ कर रहे हैं, उनका टाइम होगा, उन्होंने अपने हालत नहीं देखी। और जब आप वर्शिप कर रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, तो अगला काम खुदा करे। आपको नहीं पता कि आपकी वर्शिप से, आपकी दुआ से अगले लम्हे क्या होने वाला है। बेशक आप नहीं जानते, लेकिन खुदा क्या करने वाला है ये खुदा जानता है। मैं आज इस कलाम पर गौर कर रहा था, जब मैं इसको पढ़ रहा था तो मेरे ज़हन में ये बात आई कि जब बनी इस्राएल मिस्र से निकले और आगे बैर कुलज़म था और पीछे फ़िरौन और उसकी फौज थी, और ऐसा हुआ कि वो परेशान हो गए और वो बोलने लगे। वो कहता है, मूसा से कहते हैं, तू हमें बियाबान में मरवाने के लिए ले आया, क्या हमारे लिए मिस्र के अंदर वो कब्रें ना थी, हमें वहीं मरने देता, हम वहीं दफन हो जाते, तू बियाबान में हमें मरवाने आ गया। याद रखना, आज भी बहुत सारे लोग हैं जब उन्हें कुछ नजर नहीं आता, आगे भी कुछ नजर नहीं आ रहा, पीछे भी कुछ नजर नहीं आ रहा, और जब उन्हें कुछ नजर नहीं आ रहा तो वो बातें इस तरह की निकालना शुरू कर देते हैं कि बेदिल हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं। जैसे कि मूसा ने खुदा से दुआ की और खुदा ने कहा कि मैं इनके लिए क्या करने वाला हूँ, इनको बोलो कि चुप कर जाए, अब मैं इनके लिए क्या करने वाला हूँ। और देखें, खुदा ने आगे उनके लिए राह पैदा कर दी। अजीजों, आप नहीं जानते कि अगले लम्हे खुदावंद आपके लिए क्या करने वाला है। और बहुत सारे लोग इंतजार नहीं कर रहे थे, बस उनके मुंह से क्या निकला, क्या हमें यहां मरवाने के लिए लिया है वो आज बहुत सारे लोग हैं ऐसे, खुदावंद हमने तो यीशु मसीह तुझे कबूल किया है, यीशु हम तो तेरे नाम से खिलाते, यीशु मसीह हम तेरे बच्चे हैं, यीशु तू नहीं जानता क्या, खुदावंद को नहीं पता। आप सिर्फ खुदा के कामों को देखो, खुदा क्या करने वाला है आपके लिए, अगले लम्हे क्या होने वाला आपके लिए। इस्राएल को नहीं पता था अगले लम्हे क्या होने वाला। मूसा ने खुदा से कहा, और मूसा को खुदा ने कहा, चल लाठी, तेरे पास अथॉरिटी है, अख्तियार को इस्तेमाल कर, पैरे कुलज़म 2 हिस्से हो किया खुदा ने। और दुश्मन नजर आ रहा है और उनको पता तलवार लेकर आ रहा है, और फ़िरौन ने कहा था, जब तक जो है ना ये मैं अपनी तलवार खून से, मूसा के खून से ना भर लूं तो मेरे कलेजे में ठंड नहीं पड़ेगी। ऐसे उसने कहा कि मैं अपनी तलवार को उसके खून से रंगूंगा तो मेरे सुकून मिलेगा। लेकिन खुदा ने फ़िरौन को रोक दिया, खुदा ने उसकी फौजों को रोक दिया। और मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि उनको खुदा ने खुद मदाखलत की, सतून बनकर, आग का सतून उनके दरमियान में आके खड़ा हो गया। खुदावंद उस वक्त जो था, आज खुदा बदल गया। जस्ट हम उस पर ईमान रखें और यकीन रखें कि खुदा हमारे लिए
میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ اپنے مقصد کو جانیں گے، خدا نے کس مقصد کے لیے آپ کو بنایا، کیوں پیدا کیا، کیوں آپ کو بلایا، آپ کی زندگی میں خدا کا مقصد کیا ہے، آپ اس سے جانیں۔ اور یہاں پر جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہے، پالوس اور سلاس دعا کر رہے، دوسرے قیدی بھی سن رہے ہیں۔ آپ کی دعا اور آپ کی پرستش دوسرے بھی وہ سنیں گے، وہ بھی آزاد ہو جائیں گے۔ کیا بات، پالوس بھی آزاد ہوا اور سلاس بھی آزاد ہوا اور دوسرے قیدی بھی آزاد ہو گئے۔ اور یہاں پر جو بات ہے کہ یکا یک بڑا بنجال ہے، یہاں تک کہ قید خانہ کی نیو ہل گئی اور اسی دم سب دروازے کھل گئے اور سب کی بیڑیاں کھل پڑی۔ پریز، خدا نے کھول دیا سب کچھ۔ اور اس کے بعد کیا ہوا، دروگا نے مارنے کی کوشش کی اور وہ بھاگے نہیں ہیں، پالوس اور سلاس بھاگے نہیں ہیں۔ خدا کے لوگ جو ہے نا، ان کے اندر اطمینان ہوتا ہے، وہ تسلی میں ہوتے ہیں، خدا ان کے لیے حالاتوں کو بدل دیتا ہے۔ اور وہ دروگا اپنے گھر لے کر گیا اور ان کے زخموں کو دھویا، اور اس نے اور اس کے گھرانے نے مسیح کے کلام کو قبول کیا اور بپتسمہ لیا، اور وہ پورا گھرانہ نجات یافتہ ہو گیا۔ تو بھی پالوس اور سلاس وہاں سے بھاگے نہیں۔ جب ان کو پتہ چلا، تو اگر ہم غور کریں، اگر ہم 36ویں آیت دیکھیں تو لکھا، اور دروگا نے پالوس کو اس بات کی خبر دی کہ فوجداری کے حاکموں نے تمہارے چھوڑ دینے کا حکم بھیج دیا، پس اب نکل کر سلامت چلے جانا۔ مگر پالوس نے ان سے کہا کہ انہوں نے ہم کو جو رومی ہیں قصور ثابت کیے بغیر علانیہ پٹوا کر قید میں ڈالا، اور اب ہم کو چپکے سے نکالتے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ آپ آ کر ہمیں باہر لے جائیں۔ حوالداروں نے فوجداری کے حاکموں کو ان باتوں کی خبر دی۔ جب انہوں نے سنا کہ یہ رومی ہیں تو ڈر گئے اور آ کر ان کی منت کی اور باہر لے جا کر درخواست کی کہ شہر سے چلے جائیں۔ بس وہ قید خانہ سے نکل کر لدیا کے ہاں گئے اور بھائیوں سے مل کر انہیں تسلی دی اور روانہ ہوئے۔ یہاں پہ دیکھیں پالوس اور سلاس، انہوں نے تو چپکے سے کہا کہ نکل جاؤ، ان کو پتہ چلا کہ یہ کیا ہے، رومی ہے، اور وہ ڈر گئے۔ اور یاد رکھیں پالوس اور سلاس نے یہ نہیں کہا کہ چلو ٹھیک ہے چپ کر کے نکل جانا، ہمارا قصور ہے ہی نہیں اور ہمیں پٹوایا بھی سب کے سامنے اور قید میں ڈالا، اب ہم ایسے نہیں بلکہ خود آئے اور ہمیں باہر چھوڑ کے عزت کے ساتھ۔ خدا نے کیسی ان کو عزت دی۔ یاد رکھنا خدا کے لوگوں کی عزت ہے، خدا کے لوگ جو ہے نا ان کے ساتھ خدا ہے۔ اور میرے دل میں آ رہا تھا، اگر ہم اعمال کی کتاب میں نا تقریباً میرے خیال 12ویں باب میں پترس کو بھی جب وہ مسیح کی منادی کرتا ہے تو اس کو قید میں ڈال دیا گیا، لیکن کلیسیا بادل و جان اس کے لیے دعا کرے، اور اتنی کہ انہوں نے دعا کر دی، اتنی دعا کر دی کہ خدا نے فرشتے کو بھیج کر پترس کو جو جیل میں سویا ہوا ہے سکون سے اطمینان میں ہے، اور کیا قید میں ہے، اور کیا ہوا آرام سے، لیکن خدا کے فرشتے نے اسے اٹھایا اور وہ نکلنے لگا۔ اس نے سوچا میں رویا دیکھ رہا ہوں، اس نے کہا جوتی پہنی اور اس کو دروازہ تالا کھلا اور دروازہ کھول کے پترس واپس آ جاتا ہے کلیسیا کی دعا سے۔ خدا نے پترس کو آزاد کرا۔ آج خادموں کو دعاؤں کی ضرورت ہے۔ ایک وقت ہے خادم کلیسیا کے لیے دعا کر رہے، لوگوں کے لیے، اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ خادموں کو کلیسیاؤں کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اور یاد رکھنا خدا فرشتے کو بھیج دیتا اپنے لوگوں کو آزاد کرنے کے لیے۔ جیسے یہاں بھنجال آیا تو خدا نے بہت بڑا کام کیا، اور میں آج آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں، خدا نے ہمیں اس لیے چنا کہ ہم لوگوں تک مسیح کی خوشخبری کو لے کر جائیں اور ان کے لیے تسلی اور ان کے لیے برکت اور ان کے لیے نجات کا
वसीला वो कलाम बने, शिफा का वसीला बने। मैं आज आपको ये बात बताना चाहता हूँ, आपके हालात जैसे मर्जी क्यों नहीं है, आप खुदा की हजूरी में दुआ करना ना छोड़े, प्रस्तिश करना ना छोड़े, खुदा के हजूरी में वक्त गुजारना ना छोड़े। अगले लम्हे खुदा के लिए क्या करने वाला आपको अंदाजा नहीं है। फरिश्ता भेज सकता है, वो आपके लिए उन नींव को हिला सकता है, आपके अंदर से बीमारियों को दूर कर सकता है। मुश्किल वक्त है, जितना मर्जी है आप खुदा की हजूरी में दुआ करना, उसकी हजूरी में वक्त गुजारना ना छोड़े, और देखे खुदा उतना ही ज्यादा सरबुलंद आपको करेगा, और जिसकी बंदगी आप करते हो वो खुदा आपके साथ है। बिल्कुल। आम दिनों में जो है ना, मेरी दुआ है कि खुदा करे कि ये हालात जल्दी ठीक हो जाए। इस चीज़ के लिए सब दुआ करें कि कोरोना वायरस खत्म हो जाए। लेकिन अगर आप इस वक्त मुश्किल के अंदर, क्राइसिस के अंदर, आपकी जॉब छूट गई है, बिजनेस नहीं, क्राइसिस है, आपने घर का किराया नहीं दिया, आपके बच्चों की फीसें अदा नहीं हुई, आपके घर के अंदर कुछ खाने को है या नहीं, लेकिन याद रखिएगा कि कैसे भी हालात क्यों नहीं है, आप उसकी हजूरी में झुक जाएं, वो आपके लिए आसमान खोल देगा। जो प्यारे कुलजुम को दो हिस्से करते हैं, वो आसमान को भी खोल देगा, आपके लिए किसी के दिल में डाल सकते। याद रखे, खुदा आपके लिए करेगा, आपके हालातों को बदल देगा। वो ताले तोड़ देता है, जंजीरों को खोल देता है, वो कैदियों को रिहाई बख्श देता है। आप खुदा का काम करते रहें, खुदा आपके लिए काम करे। हालेलुया। खुदावंद आपकी जिंदगी में बहुत बड़े काम करने वाला है, और ये मैसेज आपकी जिंदगी के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली को लेकर आने वाला है, आपके हालातों को बदल देने वाला है। मेरा ईमान है, मैं जिस खुदावंद की बंदगी करता हूँ वो बहुत बड़ा है, और मैं उसकी हुजूरी को, उसकी प्रेजेंस को यहाँ फील कर रहा हूँ। थैंक यू जीसस। मैं आज ना ड्राइव कर रहा, मैं कहीं जा रहा था, तो मैंने सोचा, मेरे खुदा से बात हो रही थी, तो ऐसे हुआ कि मैंने कोरोना वायरस के बारे में बात की, तो मैंने कहा बहुत ज़्यादा जो है ना ये, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा ये बढ़ रहा है, तो खुदावंद ने मेरे से बात की कि मैंने जिससे बचाना है उसे मैंने बचा लें। बिल्कुल, बेशक। मुझे पता है कि मैंने किस किस को बचाना है, और जो उसके लोग हैं को वो बचाए, और उससे पता है कि कब और कहां पे उसने अपने लोगों की मदद करनी है। हमारा काम है सिर्फ उसकी हजूरी में उसके कलाम के मुताबिक चलना, और उस पर पूरा भरोसा रखें 100%। हालेलुया। आपने खुदा पे ट्रस्ट करना, जिसने आपको पैदा किया आपको आपके हालातों से निकाल लेगा। अगले लम्हे क्या होने वाला है आप जानते, इसको क्या पता था, इनको क्या पता, खुदा ने हालातों को बदल दिया, और खुदा का काम कभी रुकना नहीं चाहिए, खुदा के काम को बढ़ना चाहिए। हालेलुया। जी अस्टर, आप क्या कहना चाह रहे हैं इसके बारे में? मैं यही कहना चाहूँगी कि खुदा ने जो है बहुत खूबसूरत बात जो है अपने लोगों तक पहुँचाई अपने बंदा के थ्रू, और खुदावंद इसी तरह से मेरी दुआ है ये कि इसी तरह से खुदावंद अपने बंदा पास्टर नदीम बरकत को जो है इस्तेमाल करता रहे, दुनिया के कोने कोने तक इस्तेमाल करे। और पास्टर नदीम, वाकई ये बहुत खूबसूरत बात है दुआ करना, कि खुदा से बातें करना। दुआ का मतलब है खुदा से बातें करना। तो जब वाकई जब हम बात करते हैं किसी के साथ, तो हमारा एक रिलेशन बन जाता है, और वो रिलेशन जो है ना कभी टूट नहीं सकता। जब हम मसलसल किसी के साथ बात करते हैं, तो जब हम दुआ करते हैं तो हम खुदा के साथ बातें करते हैं, और हमारा एक रिलेशन बन जाता है। और जिस तरह दानियल नबी जो है वो खुदा की हज़ूरी में 3 टाइम झुकता था, और उसका एक रिलेशन खुदावंद के साथ बन गया था। और जब वक्त आया तो खुदावंद ने जो है उसको छोड़ा नहीं, बल्कि खुदावंद ने शेरों के मुंह बंद करके उसको बचाया। और फिर कलाम में लिखा है कि जब तू मुझे पुकारेगा तो मैं तुझे जवाब दूंगा, और तू चिल्लाएगा और मैं कहूँगा कि मैं यहाँ हूँ। और वाकई खुदावंद जो है
وہ ہر لمحہ میں ہر میں گھڑی میں اس اپنے کو یہاں فیل کر رہا ہوں. میں خود اس کی حضوری کو میں اس کی حضوری کو اس قدر پریز ہاللویا وہ ہے یہاں پر. اور واقعی خداوند جیسے غار میں جو شیروں کی ماند میں اس کے ساتھ وہاں پر موجود ہوا, اس نے فرشتے بھیج کر شیروں کے منہ بند کر دیے. آج وہ بھی اپنے لوگوں کے لیے جو اس سے دعا کرتے ہیں وہ خود موجود ہوتا ہے. اور اس ٹائم میں واقعی میں اس کی حضوری کو یہاں پر کثرت کے ساتھ فیل کر رہی ہوں. اور یہاں پر جتنے بھی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں فیس بک پر یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں وہ سب اس ٹائم میں اپنے خداوند کو جو ہے اس کی حضوری میں جھک جائے, کیونکہ کلام میں لکھا ہے his name shall be called Emmanuel, which means God with us. اور واقعی خداوند ہمارے ساتھ ہے اور وہ کبھی ہمیں نہیں چھوڑتا, وہ اپنے طالبوں کو نہیں چھوڑتا, اپنے پکارنے والوں کو نہیں چھوڑتا ہے. پاسٹر ندیم آپ اس موقع کو جو ہے ہم ضائع نہیں کریں گے. راسیرے بیکرے شمانا رسور تیرا شکر اے باپ تیرا شکر ربا ربا رسیکا نارا سورا واشیکا نارا سورا ہیلا ربا بابا بابا رسیکا نارا سورا وشبا بابا رسیر. وہ موجود ہے. تھینک یو جیسس, موجود ہے. تھینک یو جیسس, تھینک آپ یو کی جیسس. کوئی درخواست ہے میرے بھائی میری کمانا بہن رسور کھلا رسیکا مانا رسور. سیماتا کمایا سیتا مانگ لے اپنے خدا سے, اپنے یوا پارایو ہے بے یما یما یما. ہیلا راسا بارا رکھا بابا Touch in the name of Lord Jesus Christ. ہیلا رانا رسورا بابا Heal them. بابا سورا. Everyone. تھینک یو جیسس. Jesus ان کے جسموں کو شفا دے دے, تیرا شکر, ان کے ذہنوں کو شفا دے دے, تیرا شکر, ان کی روح کو شفا دے دے, یا بابا انہیں آزاد کر دے یسوع کے نام سے آج. یس یس, آزاد ہو جاؤ, آزاد ہو جاؤ. میں اس کی گرمی کو, میں اس کی حرارت کو یہاں پر فیل کر رہی ہوں. اور خداوند آج کثرت کے ساتھ اپنے لوگوں کو چھو رہا ہے, خداوند آزاد کر رہا ہے, خداوند بھر رہا ہے, خداوند اپنی رمانا رسے. خدا کا روح چھو رہا ہے, حالات بدل جائیں گے. تھینک یو جیسس, آپ ایسے نہیں رہوگے, تھینک یو جیسس. آپ کے حالات ایسے نہیں رہیں گے. فائنینشلی طور پر خداوند بلیس کر, فائنینشلی بلیسنگ ان تھرا بابا جنریشنل کرس توڑ رہا ہے یسوع کے نام سے ٹوٹ جائے, بابا راسو کو روبا شیکا ٹوٹ جائے سارے جنریشنل کرس. انتھرا زوکھلا راما مانا راسو بدرو ہے جو سالوں سال سے تنگ کر رہی ہے, یسوع کے نام سے ان کو چھوڑ دے. کالا جادو یسوع کے نام سے ختم ہو جائے, نوری علم یسوع کے نام سے ختم ہو جائے, بنگالی علم یسوع کے نام سے ختم ہو جائے. تیرا شکر, تیرا شکر. خداوند ان کے بندھنوں کو تو توڑ چکا ہے, ان کے جوؤں کو توڑ چکا ہے, ان کے بیریلز کو توڑ چکا ہے, ان کی زنجیروں کو توڑ چکا ہے. کرونا وائرس ان کے بدنوں کو چھوڑ چکا ہے. خداوند ان کے نزدیک نہ ہے کرونا وائرس. پروٹیکشن پروٹیکٹ کر انہیں, تیرے فرشتے ان کے گھروں میں جائیں, تیرے فرشتے ان کی حفاظت کرے, تیرے فرشتے لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں ایک خداوند ان کے اس دنیا میں ریلیز ہو. خداوند ٹائفائڈ جاتا ہے, فیور اتر جائے, وائرل انفیکشن, گلے کا سارا انفیکشن, تھائرائیڈ کا ساری تکلیف, بخار ختم ہو خداوند, اور ہر طرح کے خداوند دیکھ گلے کا انفیکشن یسوع کے نام سے. میدا ابھی اسی وقت جس کسی کا بھی میدا خراب ہے یسوع کے نام سے بالکل ٹھیک ہو جائے, اور جیسے تو نے ان کو بنایا تھا ان کے میدے کو ویسے نیا کر دے میدے کو, اور ان کے خدا آنتڑی بالکل آنتڑیاں ٹھیک ہو جائے, اور یسوع کے نام سے خوراک اور سانس کی نالی بالکل ٹھیک ہو جائے, اور یسوع کے نام سے اب آپ ان کے کھانے پینے کے خلاف جتنی بھی ابلیسی طاقتیں ہیں یسوع کے نام سے جل جائیں میرے. Yes, Jesus. ان کی خوراک ہی نہیں ملے, جن کا کرونا پازیٹیو ہے یسوع کے نام سے نیگیٹیو ہو جائے.
اور اے خدا جن کو تکلیف ہے ختم ہو، اور جن کو نیند نہیں آتی، ساری رات نیند نہیں آتی، ان کی نیند کو اڑانے والی، بے چین کرنے والی قوتوں کو میں یسوع کے نام سے ڈال دیتا ہوں. میٹھی نیند، ڈر اور خوف کی اسپرٹ کو ڈال دیتا ہوں، یسوع کے نام سے، کینسر کی اسپرٹ کو ڈال دیتا ہوں، یسوع کے نام سے، ہاللویا، ٹی بی کی اسپرٹ کو ڈال دیتا ہوں، نشہ کرنے نشے کی اسپرٹ کو ڈال دیتا ہوں، بے وفائی کی اسپرٹ کو ڈال دیتا ہوں، اور راستے کے ناراض ناپاکی کی تصویروں کو ڈال دیتا ہوں، ہی بالا راسی کنارا بابا جو بے وفائی کی اسپرٹ کو ڈال دیتا شکنجے میں پاسٹر ندیم جو خادم ہوں. اے خدا شکنجے جو میں خادم اور پریشانی خادمائیں کے جو عالم میں، دعا جن کی رکی ہوئی ہے اور جن کی خدمت رکی ہوئی ہے اور جن کو ابلیس نے ذہنی طور پر مزدور کیا ہوا ہے، میں ان کو یسوع کے نام سے اے خدا ان کے لیے دعا کرتا ہوں، یسوع کے نام سے وہ آزاد ہو جائے، خادم آزاد ہو جائے، ان کی دعائیں زندگی اپنے ٹھیک ہو گھروں جائے. میں روشنی فیل ہونی خداوند ان کی زندگیوں میں تیری برکت، ان کے گھرانوں میں تیری برکت، ان کے خاندانوں میں تیری برکت، بچوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے، بزرگوں کے لیے سلامتی چاہتا ہوں. یس جیسس، گھر مل جائے، بزنس مل جائے، جاب مل جائے، یس، اور ان حالاتوں میں بھی انہیں شیئر کرنا. یس، سر کی درد ختم ہو، آدھے سر کی درد ختم ہو، آنکھوں کی بینائی واپس آ جائے، سفید کالا موتیا ختم ہو جائے، چسٹ بلاکیج ختم ہو جائے، اور سانس جن کی خراب ہو رہی ہے سانس خراب ہونا بند ہو جائے، دل کے 4 والز نارمل، دل کی دھڑکنیں نارمل، اور ایک خدا ان کے گردے بالکل نارمل ہو جائے. کسی کے جگر میں درد ہے تو وہ بھی جگر کی دھڑ جاتی رہے. خداوند یسوع مسیح کے نام سے تیری بندی ایلن کے لیے کہ اس کے گردے بالکل ٹھیک ہو جائے. او یس، ایک بہت بڑی گواہی ہو. تیرے بندہ پاسٹر بابر کھوکھر کے لیے کامل صحت چاہتے، تندرستی چاہتے. یس یس، اگسٹین اجاز عالم کے لیے، تیرے بندہ کے لیے کہ اس کا کرونا نیگیٹو آ جائے، صحت یابی چاہتے ہیں، اور ملک پاکستان کی سلامتی چاہتے ہیں، اور پوری دنیا کے لیے سلامتی چاہتے ہیں، اور خدمت بحال ہو، زندگیاں بحال ہو، خاندان بحال ہو، رشتے بحال ہو، سب کچھ بحال ہو جائے، اور ایئر لائن سارے ملکوں کی نارمل ہو جائے، کرونا وائرس یسوع کے نام سے ختم ہو جائے، یس جیسس، چرچز بھر جائیں لوگوں سے. خداوند تیرے لوگوں کی خادموں کی خدمت پھر سے بحال ہو جائے. یس جیسس، میرا ایمان ہے کہ خداوند تو نے ہماری دعا کو سنا قبول کیا. میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تیرا شکر، یسوع مسیح کے نام سے مانگتا ہوں. اے خدا میدے کی تذابیت کی جاتی رہے، یس جیسس، تیرا ہستی جاتی رہے، یسوع مسیح کے نام سے مانگتا ہوں. آمین. خداوند نے عزیزو آپ کو چھوا ہے، اور آپ نے گواہی دینی ہے، اور اس کلام سے، دعا سے اگر آپ کو برکت ملی ہے، اگر نہیں یقیناً ملی ہے، تو آپ نے فیڈ بیک ضرور، آپ نے میسیج میں ضرور نیچے لکھنا ہے، کمنٹس میں، اور خاص طور پر آپ نے فیڈ بیک بھیجنا اپنی گواہی کے ساتھ، اور آپ بہت ساری گواہیاں آئیں گی. اور نیچے نمبر چل رہا ہے، آپ اس نمبر پہ واٹس ایپ نمبر بھی، اور آپ اسے سبسکرائب بھی کریں، اور میں ایک اور بات، اور اس کا آئیکن بٹن بھی بیل بھی آن کرے، تاکہ جیسے ہمارا سرمن آئے یا تو آپ کو آپ برکت. تک پہنچے. اور میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اس چینل کو آپ اسپیشلی سپورٹ کریں، تاکہ خداوند جو ہے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو برکت دے. خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. آمین. God bless you.